नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, इंसान जब थका हुआ होता है तो वो किसी न किसी एनर्जी ड्रिंक की तलाश में होता है। कोई ऐसी डाइट लेना चाह रहा होता है जो उसको फ्रेश कर दे। तो अब थकावट भी दो तरह की होती है, जिस्मानी थकावट भी है, ज़हनी थकावट भी है। तो बस कुछ टफ़ रूटीन की वजह से मैं भी आज कुछ थका हुआ था। लेकिन कुछ दो अल्फाज ऐसे आज मेरे कानों ने सुने, जिनको सुन के आप यकीन करें तो मैं सोने के लिए जा रहा था लेकिन सो नहीं पाया, और मैं उठकर ये वीडियो बनाने लग गया। बस मेरी आदत है कि मैं अपनी फीलिंग्स अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करता हूँ, और अगर दोस्त दस्तयाब ना हों तो फिर ये जो सोशल मीडिया ने एक अपॉर्चुनिटी, एक सहूलत आपको दी है, मैं इसके ज़रिए अपने नाजरीन के साथ और अपने जानने वालों के साथ इन फीलिंग्स को ज़रूर शेयर करता हूँ। तो एक्चुअली वर्ड्स क्या थे जिन्होंने मुझे बैठने पे मजबूर कर दिया, ये वीडियो बनाने पे मजबूर कर दिया और आपके साथ अपनी फीलिंग्स शेयर करने पे मजबूर कर दिया? वो अल्फाज हमारे जो रवैये हैं बीइंग पाकिस्तानी, जो हमारा कंडक्ट है उससे मुताल्लिक़ थे। और वो अल्फाज क्या थे, अल्फाज में आपके साथ शेयर करूं तो एक्चुअली वो क्या है कि सेंस ऑफ बिलोंगिंग। सेंस ऑफ बिलोंगिंग क्या है? मैं एक तबसरा सुन रहा था। उस तबसरे में जो तज्ज़िया निगार था, तबसरा निगार था, उसने ये वर्ड इस्तेमाल किया कि हमारी कौम में हम पाकिस्तानियों को आज तक सेल्फ ऑफ बिलोंगिंग, सेंस ऑफ बिलोंगिंग नहीं मिली। मीन के हम में वो सेंस ऑफ बिलोंगिंग आई ही नहीं जिसकी वजह से हम अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान से मोहब्बत कर सकें, हम इसे अपना वतन समझ सकें, इसकी हर असासे को, इसकी हर बिल्डिंग को, इसकी मट्टी को अपनी जायदाद समझ सकें, अपनी मलकियत समझ सकें। तो वो जब तक सेल्फ ऑफ बिलोंगिंग, सेंस ऑफ बिलोंगिंग नहीं आती इंसान में, तब तक वो चीज़ों की केयर नहीं करता। आप एग्जांपल इसकी ले लें कि आपका अगर एक मरले का घर है तो उस एक मरले के घर के बारे में आपकी सेंस ऑफ बिलोंगिंग क्या है? वो घर आपको जन्नत जैसा है, वो आपको घर इतना प्यारा है कि जब आप शाम को काम से थके हारे घर वापस लौटते हैं तो आपकी सारी थकावट शायद अपना घर देखकर दूर हो जाती है। तो वो क्या चीज़ है जो आपकी थकावट को भी दूर कर देती है? वो असल में सेंस ऑफ बिलोंगिंग है। तो इसी तरह की सेंस ऑफ बिलोंगिंग हमें चाहिए हमारे मुल्क के बारे में। आज मैं मार्केट से गुज़र रहा था तो आड़ू ख़रीदने का तजुर्बा हुआ। आड़ू लिए तो मैंने अपनी तरफ से तो बड़े अच्छे अच्छे आड़ू उस भाई को कहा कि यार डाल देना, लेकिन घर जाके देखा तो वो जो सबसे बड़ा आड़ू था ना, वो ही गला हुआ था। तो वो मुझे नहीं समझ आई कि जब जितने पैसे उसने मांगे उतने पैसे हम उसको दे रहे हैं, तो उसके बावजूद ये इस तरह की जो हमें चीटिंग है, जो इस तरह का हमने एक रवैया अपनाया हुआ है, ज़ाहिरी तौर पर ही मैं इसे कहूँगा, सतही तौर पर हम समझते हैं कि हमने अगले बंदे को धोखा दे दिया। लेकिन नहीं समझ आ रहा कि ये कौन सी मेंटालिटी है जिसमें हम इस खुशफहमी में मुब्तला हैं कि अगर मैंने किसी के साथ इस तरह की कोई चीटिंग कर लिया तो मैंने उससे धोखा दे दिया। मैं नहीं समझता कि आपने किसी को धोखा दिया है, असल में तो ये आपने अपनी ज़ात को धोखा दिया है। तो इस तरह की मेंटालिटी हमारे यहाँ परवान चढ़ रही है। अगर इस तरह की मेंटालिटी हमारे यहाँ परवान चढ़ेगी तो फिर कौम क्या होती है मैं नहीं समझ पाऊँगा कि हम कैसे एक कौम के तौर पर आगे बढ़ना चाहते हैं, क्योंकि कौम वाली तो हमारे अंदर कोई बात नज़र ही नहीं आती ऐसे। तो जब तक आप में सेंस ऑफ बिलोंगिंग नहीं आती, आप रिश्तों को वो अपनाइयत, वो अहमियत नहीं देते, आप अपने प्यारों को वो अहमियत, वो अपनाइयत नहीं देते, आप अपने मुल्क के साथ वो अपनाइयत नहीं रखते जो होनी चाहिए, तो फिर आप एक कौम नहीं बन सकते। जब आप में सेंस ऑफ बिलोंगिंग नहीं होनी, आपकी किसी के साथ अटैचमेंट की, वो अटैचमेंट का वो लेवल नहीं होना जो उस रिश्ते को मजबूत करने के लिए ज़रूरी है, तो तब तक तो वो ना तो रिश्ता मजबूत हो सकता है और ना ही उसमें वो मुखलिसपन आ सकता है जो उस रिश्ते की मजबूती को उस्तवार रख सकता है, उसे कंटिन्यू रख सकता है। तो वो दो अल्फाज जो मैंने अभी आपसे शेयर किए कि सेंस ऑफ बिलोंगिंग, बड़े ही मेरे दिल को लगे हैं, इस सेंस में कि
واقعی یہ بات بالکل سچ ہے کہ جہاں پر آپ کی سینس آف بلانگنگ ہوتی ہے وہاں پر آپ کتنے زیادہ کیئرفل ہوتے ہیں. اگر آپ کی سینس آف بلانگنگ آپ کے موبائل کے ساتھ بہت زیادہ ڈیولپ ہوئی ہوئی ہے, آپ کے لیپ ٹاپ کے ساتھ بہت زیادہ ڈیولپ ہوئی ہوئی ہے, آپ کے کسی دوست کے ساتھ بہت زیادہ ڈیولپ ہوئی ہوئی ہے, تو وہاں پر آپ دیکھیں کہ آپ کا ایٹیچیوڈ, آپ کا بیہیویئر کیسا ہے, اور جہاں پر آپ کی سینس آف بلانگنگ کم ہے یا نہیں ہے وہاں پر آپ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں, اس چیز کو دیکھیں تو آپ کو دونوں میں ایک فرق ضرور نظر آئے گا کہ ہاں جی یہ بالکل سینس آف بلانگنگ کا فرق ہے کہ جہاں پر میری اٹیچمنٹ ہے وہاں پہ میں کیا میرا ایکشنز کیا ہیں, اور جہاں پہ سینس آف بلانگنگ نہیں ہے وہاں پر میرے ایکشنز کیا ہیں. تو بات ہو رہی تھی وسیع النظر, بات ہو رہی ہے ملک کے ساتھ ہماری جو سینس آف بلانگنگ ہے وہ ڈیولپ ہونی چاہیے. پاکستان کو چھوڑ کر جانا مسئلے کا حل نہیں ہے, پاکستان میں رہ کر پاکستان کو دوسرے ترقی یافتہ ملکوں جیسا بنانا ایکچولی کامیابی ہے. اور یہ کون کرے گا؟ اگر آپ نے, میں نے, لوگوں نے پاکستان کو چھوڑ کر باہر جانا ہے, پاکستان کے حالات سے مایوس ہو کر باہر جانا ہے, تو مجھے بتائیں کیا باہر کی دنیا کے لوگ آ کر پاکستان کو ٹھیک کریں گے؟ ایسا نہیں ہے. آپ نے, میں نے, پاکستان کے ہر پاکستانی نے پاکستان کے حالات کو بہتر کرنے میں, پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے میں, پاکستان کو آگے لے کر جانے میں, پاکستان کو ترقی یافتہ ممالک کی لسٹ میں لانے میں اپنا اپنا رول پلے کرنا ہے. اور جب تک آپ اپنا رول پلے نہیں کریں گے, آپ یہ مدعا, یہ پاکستان کی تباہی, یہ پاکستان کے برے حالات کا قصوروار کسی بھی دوسرے کو نہیں ٹھہرا سکتے, کیونکہ جتنا کوئی دوسرا ان حالات تک پہنچانے میں قصوروار ہے اتنے ہی آپ اور میں بھی اس میں برابر کے قصوروار ہیں. اور اگر پاکستان کو اچھے حالات کی طرف لے کر جانا ہے تو اس کے لیے پھر کوشش بھی ہم سب کو مل کر کرنی ہے. یہ نہیں ہوگا کہ ہم صرف حکمرانوں کی طرف دیکھتے رہیں اور یہ امید لگا کر بیٹھے رہیں کہ شاید وہاں سے تبدیلی آنی ہے. تبدیلی آپ کے یہاں سے سٹارٹ ہونی ہے, آپ نے تبدیلی لے کر آنی ہے. آپ شروع کریں گے, اپنے اندر چینج لائیں گے, اپنی پاکستان کے ساتھ, اپنے شہر کے ساتھ, اپنے علاقے کے ساتھ اور اپنے گھر کے ساتھ سینس آف بلانگنگ کو ڈیولپ کریں گے, اسے اسٹرانگ کریں گے تو حالات بہتر ہوتے جائیں گے. دیکھیں, ہمیں جو چھوٹی چھوٹی چیزوں پر چیٹ کرنا یہ کوئی ملک نہیں سکھاتا, یہ کوئی حکمران نہیں سکھاتا, یہ ایکچولی ہماری اپنی مینٹیلٹی ہے جس کی بیس پر ہم یہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر ان چیزوں کو بہتر کرنے لگ جائیں گے تو آہستہ آہستہ کیا بہت جلدی ہم چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں, اور یہی وہ ملک, ہمارا پیارا ملک پاکستان ہوگا جہاں سے ہمیں باہر جانے کی بجائے لوگ یہاں پر آنے کی خواہش رکھیں گے. اور یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے, آپ ٹرائی کر کے دیکھیں, ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہوتا. میں امید رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد کرے گا اور یہ ہمارا پیارا ملک ترقی کی نئی راہوں پر گامزن ہو سکتا ہے. تو یاد رکھیے, اپنے ملک کے ساتھ اپنی بلانگنگ کی سینس کو ڈیولپ کریں, اسے اسٹرانگ کریں اور اس ملک کی ترقی میں اپنا رول پلے کریں, کیونکہ آپ نے اپنا رول پلے کرنا ہے. ہم سفر سے نہ ہم نشیں سے نکلے گا, ہم سفر سے نہ ہم نشیں سے نکلے گا, ہمارے پاؤں کا کانٹا ہم ہی سے نکلے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.